तलबी होती है, लिहाजा होना ये चाहिए कि सुकून से मुकम्मल कुरान जो है पढ़ा जाए। ठीक है जी, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, देखते हैं हमारे साथ लाइन पर कौन है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब बात कर रही हैं? उरूज कोटकी से। घोटकी से बात कर रही हैं जी। उरूज, क्या कहना चाहेंगी? खुश आमदीद कहते हैं अपनी इस इफ्तार ट्रांसमिशन में। मैं ये कहना चाहती हूँ, जो आपने नाख़वान बुलाई है माशाल्लाह, बहुत इन्होंने वो जो शुरू में एक कुरान के पाक की जो भी। जी, सारा मोइन हमारे साथ मौजूद हैं, ऑल पाकिस्तान नातख्वानी के कई मुकाबले जीत चुकी हैं, कारिया भी हैं और उसके साथ साथ नातख्वान भी। आप बात कर सकती हैं इनसे। जी सारा बात। मैं इनकी माशाल्लाह बहुत बड़ी फैन हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। मैं हाफिज कुरान भी हूँ जी, और मैंने कहना था कि मैं आपको सूरह मुज़म्मिल की तिलावत सुनाना चाहती हूँ थोड़ी सी। जी अच्छा जी, सुनाइए। जी सुनाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु वइन्कुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तर्तीला इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला इन्ना नाशिअतल लैलि हिया अशद्दु वत्अन व अक़वमु क़ीला सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह। चलिए जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया और आप इस तरह हमें हमारी ट्रांसमिशन देखती रहिए, हमें कॉल भी करती रहिए, कुछ सजेशन हो तो वो भी दीजिएगा। थैंक यू जी। चलिए ठीक है जी, अभी हमें एक ब्रेक पे जाना है। बिल्कुल, एक ब्रेक है, ब्रेक बहुत जरूरी है। हाँ, सारा से बात अभी काफी रह गई है, लेकिन अभी हमारे साथ ये अफ्तार तक हैं, तो हम इनसे मजीद बातें भी करेंगे। इसके अलावा कुछ और नाते भी सुननी है मुफ्ती साहब से भी। आज आप लोगों को भी अगर कोई बात जाननी हो, कोई भी मसला जानना हो, तो मुफ्ती हमारे साथ मौजूद हैं, आप इनसे कॉल करके उनसे इल्जाम तराशी का और अफवाहों का टॉपिक है, अगर उसके हवाले से भी बात करना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के लिए नंबर आ रहा होगा। ट्रांसमिशन जारी है, लेकिन अभी जाना है हमें एक शॉर्ट ब्रेक पे। हम वापस आते हैं नेमत अफ्तार के साथ। अफ्तार है और यहाँ आज हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं वो है अफवाहें फैलाना, इल्जाम तराशी करना, बोतान लगाना, गीबत करना। इसी हवाले से मेरे पास सूरह हुजरात की आयत नंबर 6 है, जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, मोमिनो अगर कोई बदकिरदार तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो खूब तहकीक कर लिया करो, मबादा इसके कि किसी कौम को नादानी से नुकसान पहुंचा दो, फिर तुम अपने किए पर नादिम होना पड़े। यानी आप ये देखें कि जब भी कोई ऐसा बदकिरदार शख्स जो आपके पास कोई खबर लेके आता है या किसी से मुताल्लिक कोई बुराई करता है या उसकी गीबत करता है या फिर किसी पे कोई इल्ज़ाम लगाता है, बोतान लगाता है, इल्ज़ाम तराशी करता है, अफवाह फैलाने की कोशिश करता है, तो कुरान में हुक्म है कि सबसे पहले हमें उसकी तहकीक कर लेनी चाहिए, तस्दीक कर लेनी चाहिए कि आया ये बात सही है या नहीं है। और मैं ये समझता हूँ कि इसी तरह तमाम टीवी चैनल्स पे, ये सिर्फ जहाँ कुरान में ये हुक्म दिया गया है एक इनफरादी शख्स पे दिया गया, वहाँ इज्तमाही तौर पे हमारी कौम पे भी और हमारे मीडिया इंडस्ट्री पे भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी लाजिम होती है कि अगर कोई ऐसी खबर हो जिससे माशरे में अफरा तफरी फैलने का डर हो, या आजकल हम देखते हैं कि जिस चैनल के पास जो न्यूज़ हाथ लगती है वो तहकीक बाद में होती है, उसकी कंफर्मेशन बाद में होती है। अगर किसी जगह कोई टायर फटता है तो बम धमाके की इत्तला आ जाती है, अगर किसी जगह कोई यानी दीवार गिर जाए तो इमारत गिरने की खबर आ जाती है, अगर किसी जगह गोली चल जाए तो रॉकेट चलने की खबर आ जाती है। यानी कि तस्दीक बाद में आ रही होती है, उसकी तरतीब बाद में आ रही होती है। बताना है कि वही वाली बात मीडिया एथिक्स के ऊपर ही बात आ जाएगी कि हम लोग के अंदर से मेरे ख्याल से अब खत्म होता जा रहा है, और उसकी वजह से कितने लोग प्रॉब्लम का शिकार होते जा रहे हैं, कितने लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, क्योंकि हम लोग ये चीज़ भूल चुके हैं कि हमारे मुँह से निकली हुई बात किसी और को हर्ट कर सकती है, हमें अंदाजा ही नहीं होता है। हम रोज़मर्रा में अपनी इस तरह की बातें अपने मुँह से निकाल देते हैं जिससे कोई दूसरा बंदा बड़े आराम से हर्ट हो जाता है, हमें फील ही नहीं होता कि हमने किसी को हर्ट किया है। आप कुछ कहना चाहेंगे? सारा हम बल्कि हम ऐसा करते हैं कि चूंकि शॉर्ट टाइम है, सारा से नाच सुनते हैं, उसके बाद न्यूज़ ब्रेक भी है और एक मुगैरी का प्रोग्राम भी है, आफ्ताब मुगैरी का। जी सल्ले अला नबी सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला
شفیعنا صلی علی محمد. کیا خبر کیا سزا مجھ کو ملتی میرے آقا نے عزت بچا لی. کیا خبر کیا سزا مجھ کو ملتی میرے آقا نے عزت بچا لی. فرد اسیاں میری مجھ سے لے کر کالی کملی میں اپنی چھپا لی. کالی کملی میں اپنی چھپا لی. وہ عطا پر عطا کرنے والے اور ہم بھی نہیں ٹلنے والے. جیسی ڈیوڑی ہے ویسے بھیکاری جیسا داتا ہے ویسے سوالی. جیسا داتا ہے ویسے سوالی. میں گدا ہوں مگر کس کے در کا وہ جو سلطان کون و مکان ہے. یہ غلامی بڑی مستند ہے میرے سر پر ہے تاج بلالی. میرے سر پر ہے تاج بلالی. میری عمر رواں بس ٹھہر جا اب سفر کی ضرورت نہیں ہے. ان کے قدموں میں میری جبیں ہے اور ہاتھوں میں روزے کی جالی. اور ہاتھوں میں روزے کی جالی. میں مدینے سے کیا آ گیا ہوں زندگی جیسے بجھ سی گئی ہے. گھر کے اندر فضا سونی سونی گھر کے باہر سما خالی خالی. گھر کے باہر سما خالی خالی. کوئی بات مخالف سے کہہ دے اب میری روشنی مجھ سے چھینے. میں نے آنکھوں کی شمع بجھا کر دن میں طیبہ کی مشعل جلالی. دن
میں طیبہ کی مشعل جلالی میں فقط نام لیوا ہوں ان کا ان کی توصیف میں کیا کروں گا میں نہ اقبال خسرو نہ سعدی میں نہ قدسی نہ جامی نہ حالی میں نہ قدسی نہ جامی نہ حالی کیا خبر کیا سزا مجھ کو ملتی میرے آقا نے عزت بچالی فرد عصیاں میری مجھ سے لے کر کالی کملی میں اپنی چھپالی کالی کملی میں اپنی چھپالی سبحان اللہ. اور ناظرین اسی کے ساتھ ہم لیں گے ایک بریک کیونکہ اس وقت نیوز بریک ہے. اس کے بعد آفتاب مغیری کا ایک پروگرام ہے آؤٹ ڈور جو ہوتا ہے. اس کے بعد جب آپ کو جوائن کریں گے تو ہم کچن میں ہوں گے. ٹرانسمیشن جاری ہے, کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے. بہت شکریہ. آج ہم یقیناً رمضان کا مہینہ ہے اور رحمتوں کا اور برکتوں کے مہینے میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو ہم ایسی شخصیت سے ملاقات کروائیں جس کے بارے میں آپ جان سکیں اور خاص طور پہ اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں جان سکیں. یہ رحمتوں کا مہینہ ہے, برکتوں کا مہینہ ہے. یقیناً ہر انسان یہی کوشش کرتا ہے کہ کسی بھی طرح اپنے گناہ اس مہینے میں بخشوائیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو بھی اللہ تعالیٰ نے جو اس دنیا میں نعمتیں عطا کی ہیں ان نعمتوں کو دیکھتے ہوئے اللہ سے مزید جو ہے پناہ مانگے کہ ہمارے وطن عزیز ہمارے ملک پہ رحم عطا کرے کہ جس طرح یہ ملک شاد و آباد رہے. اس کے ساتھ ساتھ میں کوشش کرتا ہوں کہ روزانہ کسی نہ کسی ایسی شخصیت سے آپ کی ملاقات کرواتا ہوں اور اس کے اس بارے میں جان سکتے ہیں. آج جس شخصیت سے ملاقات کرانے جا رہا ہوں یقیناً پاکستان کی خاص طور پہ جو شوبز کی دنیا ہے اس میں خاصی اہمیت ہے. آج آپ کی میں ملاقات کروا رہا ہوں زبیر زکریا صاحب جو پاکستان میں جو پاکستان ٹیلی ویژن کے بھی بڑے آرٹسٹ بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے نامور میوزیشین بھی ہیں. اور ہم کوشش کریں گے کہ زبیر زکریا صاحب کے جو ہے فیملی جو ممبر ہیں ان سے بھی بات کریں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی فیملی سے یہ جاننے کی کوشش کریں کہ زبیر زکریا اور شوبز کے لوگ خاص طور پہ اپنی فیملیوں کو ٹائم کم دیتے ہیں اور یقیناً ہی مجھ سے بھی اپنی فیملی کی بڑی شکایت ہوتی ہے. جس طرح آج بھی روزہ ہے میں اپنے کام پہ موجود ہوں تو اسی طرح لوگ جو ہم شوبز کے لوگ ہوتے ہیں وہ ٹائم نہیں دے سکتے. تو اسی طرح آج ہم زبیر زکریا صاحب سے جو ہے یقیناً بات کریں گے. السلام علیکم, خیال ہیں زبیر زکریا صاحب؟ السلام علیکم آفتاب بھائی, کیسے ہیں آپ؟ خوش آمدید. سب سے پہلے تو ماہ رمضان کی آپ کو مبارک ہو کہ ان برکتوں کو رحمتوں کے مہینے میں ہم آپ کے ساتھ افطار کریں گے. بہت شکریہ. ماشاءاللہ, آپ کو بہت بہت مبارک. آفتاب صاحب مجھے بڑی خوشی ہے آج آپ میرے گھر پہ آئے. ماشاءاللہ سیاستدانوں کے تو آپ انٹرویو لیتے رہتے ہیں, تو آئی ایم ویری لکی کہ آج آپ نے ایک فنکار کا انٹرویو لینے کے لیے آئے. زبیر صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے یقیناً آج ہمارے لیے اور وقت نکالا. اور ہماری بھی کوشش اس دفعہ اس ماہ رمضان میں رحمتوں کے مہینے میں یہ تھی کہ عموماً ہم سیاستدانوں کے ساتھ افطار تو کرتے ہیں اور اس دفعہ بھی یقیناً وہ بھی ہماری زندگی کا حصہ ہیں اور ہمارے ہی میں ہی ہیں جن کو ہم الیکٹ کر کے ایوانوں میں بھیجتے ہیں آپ, اور ہم تو ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں. پر اس دفعہ ہم نے جو آرٹسٹ ہوتا ہے, حساس ہوتا ہے, ان کے ساتھ بھی ہم نے کوشش کی کہ افطار کریں. اور میں نے باہر بھی اپنے انٹرو میں کہا کہ آج جس طرح میں افطار آپ کے ساتھ کر رہا ہوں تو میری فیملی کو بھی مجھ سے بڑی شکایتیں ہوتی ہیں کہ جو ہے رمضان کے مہینے میں ان کو ٹائم نہیں دے سکتا اور عید پہ بھی ٹائم نہیں دے سکتا. بہت سے